नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अज़ीज़ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऑनलाइन कुरानिक जर्नी में आज हम जिस जुज़्वे कुरान का मुताला करेंगे वो पारा नंबर 24 है। पारा नंबर 24 में 3 सूरतें शामिल हैं। इसमें सूरह ज़ुमर की वर्स नंबर 32 से 75 आयात शामिल हैं। सूरह मोमिन मुकम्मल है और सूरह हामीम अस-सजदा की 1 से लेके 46 आयात पारा नंबर 24 में शामिल हैं। अब तक कुरान पाक के इस सफ़र में आप मक्की सूरतों के मुतालिक काफ़ी हद तक आगाही हासिल कर चुके होंगे। इस पारा की तीनों सूरतें मक्की हैं। मक्की सूरतों के तर्ज़ो अंदाज से वाक़फ़ियत की बिना पर यकीनन आप जानते होंगे कि इन सूरतों के अंदर बुनियादी तौर पर अकायद की इस्लाह का बयान किया जाता है और ख़ुसूसन 3 अकायद की इस्लाह पर तवज्जो दी जाती है। सबसे पहले तौहीद का बयान किया जाता है, उसके बाद रिसालत के हवाले से अकायदे बातिला की तरदीद और अकीदा ख़त्म नबूवत की इस्लाह की जाती है और फिर अकीदा आखिरत के मुतल्लिक़ कुफ़ार के अकायदे बातिला की तरदीद और सही अकीदे के मुतल्लिक़ मक्की सूरतों में बयान किया जाता है। इन तीनों सूरतों के अंदर इन्हीं अकायद के बारे में शर बस से बयान किया गया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुख्तलिफ दलाइल के ज़रिए तौहीद पर की वजाहत की है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के माबूद बरहक और वाहिद व यकता होने पर कायनात में से हर शय की तख्लीक के मुतालिक दलाइल पेश किए गए हैं। तख्लीक कायनात हत्ता कि इंसान की अपनी तख्लीक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की वहदानियत की तरफ इंसान की रहनुमाई करती है। अपने इस करीब वक्त में हम कोशिश करेंगे कि जिस हद तक हम इन मज़ामीन को कवर कर सकें। मेरी बहनों, इन मुश्तरकात के साथ साथ इन तीनों सूरतों के अंदर कुछ बाहम मुनफरिद पहलू भी हैं। बुनियादी मज़ामीन के मुताले के साथ हम इन मुनफरिद पहलुओं को भी जानने की कोशिश करेंगे। तो सूरह ज़ुमर से आज के इस सेशन का आगाज़ करते हैं। रुकू नंबर 4 से पारा नंबर 24 का आगाज़ होता है। इरशाद बारी ताला है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, फमन अज़लमु मिम्मन कज़ब अलल्लाहि व कज़्ज़ब बिस्सिद्क़ि इज़ जाअहु अलैसा फ़ी जहन्नम मस्वन लिलकाफ़िरीन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस आया मुबारका में अल्लाह ताला पर झूठा बहतान बांधने की यहाँ पर वईद सुनाई है और इसके साथ कुरान हकीम की तकज़ीब करने वालों को भी वईद सुनाई गई है। ये बताया गया है कि जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर झूठ बांधते हैं और कुरान के मुतालिक झूठ करते हैं, उनका ठिकाना जहन्नुम है। इसके मान बाद आयत नंबर 33 में अल्लाह ताला ने बयान फरमाया, वल्लज़ी जाअ बिस्सिद्क़ि व सदक़ बिही उलाइका हुमुल मुत्तक़ून, कि वो शख्सियत जो इस सच के साथ आई और जिन्होंने इस सच का साथ दिया, यही वो लोग हैं जो मुत्तकीन हैं। हुजूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फजीलत बयान की गई, कुरान की हक्कानियत बयान की गई और इसके साथ ही रुफ़क़ाए नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फजीलत भी इस आया मुबारका के अंदर बयान की गई। और इसके बाद बहुत सी आयात के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रुफ़क़ाए अंबिया और वो लोग जो नेक सुलहा लोगों का साथ देते हैं, उनके ऊपर जो इनामात व इकराम होंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसका जिक्र किया। न सिर्फ दुनिया में अल्लाह ताला उन्हें अपनी माहियत अता करेगा, उन पर नाइम की बारिश होगी, इसके साथ ही उन पर दुनिया के साथ साथ आखिरत में भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपना फजल करेगा। इन आयात मुबारका में वजाहत की गई और ये बताया गया और साथ ही काफिरों के जो गलत अकायद हैं उनका बतलान भी किया गया। अपने नबी की ज़बान से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि कुल अफ़रअय्तुम मा तदऊन मिन दूनिल्लाहि, कि आप फरमा दीजिए कि क्या जिनको तुम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के
علاوہ پکارتے ہو، ان ارادنی اللہ بدر هل هن کاشفۃ درہ، کہ کیا ان کے اندر یہ سطت ہے کہ اللہ رب العزت اگر مجھے کوئی تکلیف پہنچانا چاہے تو وہ اس تکلیف کو دور کر سکیں، او ارادنی برحمت، اور اگر اللہ تعالیٰ مجھے کوئی رحمت پہنچانا چاہے، حل ہن ممسکات رحمتہ، تو کیا ان کے اندر یہ سطت ہے کہ وہ اللہ رب العزت کی اس رحمت کو روک سکیں؟ قل حسبی اللہ علیہ یتوکل المتوکلون، آپ فرما دیجئے کہ مجھے اللہ کافی ہے اور اس پر توکل کرنے والے ہی بھروسہ کرتے ہیں۔ اس آیہ مبارکہ میں اللہ رب العزت نے نہ صرف حضور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کفار کی ایذا رسانیوں پر تسلی دی، بلکہ یہ بھی فرمایا کہ آپ دلائل کے ذریعے ان کے معبودان باطلہ کا رد کیجیے۔ آیت کے آخری حصہ ہمارے لیے بہت اہم ہے کہ جس میں اللہ رب العزت نے نامساعد حالات میں اللہ تعالیٰ پر مکمل بھروسہ کی تلقین فرمائی ہے۔ میری بہنوں، ہم دنیا کے پیچ و خم میں مختلف مشکلات اور پریشانیوں میں گھرے ہوتے ہیں۔ خاص طور پر ایک دائی کے لیے یہ آیات بہت معنی رکھتی ہیں کہ جب وہ اپنی دعوت کا سلسلہ پورے جذبے اور جوش کے ساتھ جاری رکھتا ہے، لیکن عوام الناس کی طرف سے اسے پذیرائی حاصل نہیں ہوتی، تو ایسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی رفقا کی ذات کو بطور تمثیل پیش کر کے یہ بتایا کہ اللہ رب العزت کے بندگان کا یہ وطیرہ ہے اور ان کی شان یہ ہے کہ وہ اللہ رب العزت کی ذات پر مکمل بھروسہ رکھتے ہیں۔ حضور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اس بات کو پسند کرتا ہے کہ وہ لوگوں میں سب سے زیادہ طاقتور بن جائے تو اسے چاہیے کہ اللہ تعالیٰ پر توکل کرے، اور جو پسند کرتا ہے کہ سب سے زیادہ غنی ہو جائے تو جو دولت اس کے ہاتھ میں ہے اس سے زیادہ وہ اس پر یقین رکھے جو اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور جو شخص یہ چاہتا ہے کہ وہ سب سے زیادہ مکرم و معظم بن جائے تو اسے چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے ڈرا کرے۔ گویا توکل ایک ایسی چیز ہے جو اللہ رب العزت اپنے بندوں سے چاہتا ہے کہ ہر قسم کی مشکلات میں، مصائب میں انسان اس کے اوپر بھروسہ رکھے اور بہتری کی امید رکھے۔ اس کے بعد رکوع نمبر 5 میں اللہ تعالیٰ نے انفسی دلائل کے ذریعے اپنی وحدانیت کا اثبات کیا، کائنات میں سے مختلف نشانیوں کا ذکر کیا گیا، خود انسان کی اپنی تخلیق، زندگی اور موت کی حقیقت، نیند کے وقت انسان کو آرام پہنچانا، اور ان تمام نشانیوں کا ذکر کر کے اللہ تعالیٰ نے عقل والوں کو یہاں پر دعوت دی کہ وہ ان معبودان باطلہ اور حقیقی خدا کے درمیان فرق کر سکیں۔ اس کے بعد کفار کے عقیدے کا بتلان بھی کیا گیا، اور اللہ رب العزت نے یہ بتایا کہ جو بھی حکمرانی ہے وہ اللہ رب العزت کے ہاتھ میں ہے۔ کفار وہ لوگ ہیں جو جب اللہ رب العزت کا ذکر ان کے سامنے کیا جاتا ہے تو وہ اپنے دلوں کے اندر گھٹن محسوس کرتے ہیں۔ گویا نیکی کی بات، حق کی بات جب کسی کے سامنے کی جائے اور وہ اس بات کو پسند نہ کرے تو یہ لمحہ فکریہ ہے۔ اس وقت متوجہ ہونا چاہیے کہ اللہ رب العزت کے نیکوکار بندوں کی یہ صفت نہیں ہے، یہ کفار کا وصف ہے، یہ کفار کی خصوصیت ہے کہ جب ان کے سامنے نیکی کی بات کی جاتی ہے تو وہ پسند نہیں کرتے۔ اللہ رب العزت نے اس رکوع میں یہ فرمایا۔ اس کے بعد ایک بہت خوبصورت آیہ مبارکہ اس صورت کا حصہ ہے۔ اس میں اللہ رب العزت نے فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا انہ هو الغفور الرحیم۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ یہ قرآن پاک کی سب سے ہوپ فل آیہ کریمہ ہے، جس کی ٹرانسلیشن یہ ہے کہ آپ فرما دیجئے اے میرے بندو، جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کر لی ہے، تم اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا، بے شک اللہ رب العزت سارے گناہ بخشنے والا ہے اور وہ غفور الرحیم ہے۔ اب یہاں پر بہت اہم
पॉइंट्स कुछ सामने आते हैं। अल्लाह ताला ने इंसान को फितरतन कमज़ोर पैदा किया। गलती करना इंसानी नेचर में है, लेकिन गलती पर मदावमत इख्तियार करना या उस गलती का इयादा करना, ये बंदगानी खुदा की सिर्फ नहीं है। अल्लाह ताला ने इंसान को यहाँ ये दावत दी है कि जब वो अपने ऊपर जुल्म कर ले, जब उससे कोई गुनाह हो जाए, कोई खता सरजद हो जाए, तो फिर बारगाह इलाही में सजदा रेज़ हो, उसके बारगाह में मौजूद होकर अपने गुनाहों पर माफ़ी का खास्तगार हो। वो रहीम व करीम मौला इस कदर बाला सिफात का मालिक है कि वो इंसान के बड़े से बड़े गुनाह को भी माफ़ कर देगा। हजूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वल्लज़ी नफ्सी बियदिही, कि कसम है उस बाला ज़ात की कि जिसके कब्ज़ा कुदरत में मेरी जान है, अगर तुम गुनाह नहीं करोगे तो अल्लाह ताला तुम्हें हटा देगा और तुम्हारी जगह ऐसी कौम को ले आएगा जो गुनाह करेगी और उसके बाद बारगाह इलाही में ताइब होगी। इसी तरह एक बार सहाबाए कराम रिज़वानुल्लाहि अजमईन ने हजूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब हम आपकी बारगाह में होते हैं तो ईमान की अजब कैफियत में होते हैं। हम ईमान की हलावत को महसूस करते हैं, यूं जैसे हम मौत को अपनी आंखों से अपने सामने मौजूद पा रहे हैं। लेकिन जब हम अपने दुनियावी कामों में मशगूल होते हैं, अपनी जिम्मेदारियां सर अंजाम देते हैं, तजारत करते हैं, तो फिर ईमान की वो हलावत और वो कैफियत अपने दिलों के अंदर महसूस नहीं करते। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबस्सुम फरमाया। आपने फरमाया कि मेरे सहाबा, अगर तुम ईमान की इस कैफियत को जो तुम मेरी बारगाह में महसूस करते हो हर वक्त महसूस करो, तो यूं हो कि जैसे तुम गलियों में चलो और फरिश्ते कितार अंदर कितार तुमसे मुसाफा के लिए खड़े हों। तो इन दोनों अहादीस मुबारका से जो अमर मुतरश्शे है, जो बात वाज़े होती है, वो ये कि खता किए जाना इंसान की शायद नफ्स की या उसकी फितरत के अंदर इस चीज़ का दखल है। जो चीज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को मतलूब है वो ये है कि इंसान उस खता पर अकड़ता ना फिरे, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने सरे तस्लीम खम कर ले। जिन वर्सेस का मैंने आपके सामने जिक्र किया, आयत नंबर 54 से 58 तक, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 5 वार्निंग्स आप इनको कह लें या 5 स्टेजेस कह लें, अल्लाह ताला ने अपनी बारगाह में कबूलियत की वो मराहिल बयान फरमाए हैं। सबसे पहले तो इसी के बाद आयत मुबारका व अनीबू इला रब्बिकुम व अस्लिमू लहू, कि तुम बारगाह इलाही में तौबा और नियाबत इख्तियार करो और इसके अताअत गुजार बन जाओ, इससे पहले कि तुम पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का अजाब आ जाए। उसके बाद फरमाया वत्ताबिउ अहसना मा उनज़िला इलैकुम मिन रब्बिकुम, कि जो कुछ तुम्हें तुम्हारी तरफ नाजिल किया गया है, जो अहसन यानी कि वही तुम्हारी तरफ नाजिल की गई है, अपनी जिंदगियों को उस वही का मिस्ताक बना लो। फिर फरमाया कि ऐसा ना हो कि जब तुम्हारे सामने तुम्हारा अंजाम आ खड़ा हो तो फिर तुम कभी अफसोस मनाने लगो, हसरत करने लगो और ये कहने लगो कि काश मैं खसारा पाने वालों में से ना होता। चौथी चीज़ जो अल्लाह ताला ने यहाँ पर जो क्राइटेरिया या जो स्टेज अल्लाह ताला ने बताई या जो जिस वार्निंग की तरफ अल्लाह ताला ने इशारा किया वो ये है कि औ तक़ूलु लौ अन्नल्लाह हदानी लकुन्ता मिनल मुत्तकीन, कि ऐसा ना हो कि तुम ये कहने लगो कि अगर अल्लाह ताला चाहता तो मुझे हदायत दे देता। हम अक्सर बेशतर अपने इर्द गिर्द इस किस्म के जुमले सुनते हैं। लोग जब गलतियां करते हैं या गुनाहों को अपनी आदत बना लेते हैं, तो फिर हम एक जस्टिफिकेशन के तौर पर ये बयान करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, अगर अल्लाह चाहता तो मुझसे ये गुनाह सरजद ना होता, अल्लाह ने मेरे मुकद्दर में ये गलती लिखी है या मुझसे इसका सरजद होना लिखा हुआ था, क्योंकि तकदीर तो लिखी हुई होती है। और इस तरह की कई सारी जस्टिफिकेशंस हमारे पास मौजूद होती हैं। इस आया मुबारका में इन सारी जस्टिफिकेशन की वाज़े तौर पर तरदीद की गई है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि तुम अमल की जानिब एक कदम बढ़ाओ,
ایسا نہ ہو، پانچویں وارننگ یہ ہے کہ یہ نہ ہو کہ جب تمہارے سامنے عذاب آ پڑے تو پھر تم تب اللہ رب العزت کی بارگاہ میں خواستگار ہو اور اس سے معافی مانگو۔ تو یہاں پر یہ چیز واضح ہوتی ہے کہ انسان کو بارگاہ الہی میں ہمیشہ تائب ہونا چاہیے، کسی بھی گناہ کو چھوٹا سمجھ کر اسے درگزر کر دینا یا اس کے بارے میں کیئر لیسنس کا رویہ اختیار کرنا بدنگان خدا کو مناسب نہیں ہے۔ اس کے بعد اللہ رب العزت نے رکوع نمبر 7 میں، جو بلکہ رکوع نمبر 6 کے اینڈ پر اللہ رب العزت نے اپنی وحدانیت کی مثال دیتے ہوئے اپنی قدرت کی طرف اشارہ فرمایا، جیسے کہ آیت مبارکہ ہے لَہُ مقالید السماوات والارض، کہ اللہ رب العزت کے اختیار میں ہے زمین و آسمان کی تمام کنجیاں، اللہ تعالیٰ کے احاطہ ادراک میں ہے، اللہ رب العزت کے اختیار میں ہے زمین و آسمان کی تمام کنجیاں۔ اب یہاں پر مقالید سے کیا مراد ہے، پہلے ہم اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ امام بہقی نے حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت کی ہے کہ ایک بار حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے حضور نبی مکرم سے اس آیہ مبارکہ کی تفسیر پوچھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کسی نے بھی مجھ سے آج تک ان آیات مبارکہ کی تفسیر دریافت نہیں کی، میں آج تمہیں بتاتا ہوں کہ یہاں پر مقالید سے کیا مراد ہے۔ مقالید سے مراد یہ کلمات ہیں، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، سبحان اللہ و بحمدہ، استغفر اللہ، لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم، هو الاول والآخر والظاہر والباطن، یحیی و یمیت بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر۔ تو میری بہنوں، ان کلمات حسنہ کو اللہ کے نبی نے مقالید قرار دیا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے بھی یہ روایت ہے کہ حضور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا کہ ہر مومن کو چاہیے کہ وہ 10 بار صبح اور 10 بار شام ان آیات مبارکہ کا ورد کرے۔ یہ اللہ رب العزت کی مقالید ہیں، یعنی اللہ کے خزانوں کی کنجیاں ہیں۔ اس کے بعد رکوع نمبر 7 میں ایک بہت تھاٹ پرووکنگ آیہ مبارکہ ہے جس کی طرف اللہ تعالیٰ نے اشارہ کیا، اور یہ آیت اس طرح سے ہے کہ جب انسان اس آیت مبارکہ کو سنتا ہے تو اس کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ یہ ریلائزیشن ہے، یہ احتساب ہے، یہ اکاؤنٹیبلٹی ہے ہمارے اعمال کی، اور یہ ہمیں اللہ رب العزت کی امور کی اطاعت کی طرف یوں لے جاتی ہے کہ جیسے ہی انسان سرت رفتاری سے اللہ رب العزت کی اطاعت و فرمان برداری کی طرف بڑھتا ہے۔ آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما قدر اللہ حق قدرہ، اور نہیں پہچانی انہوں نے اللہ تعالیٰ کی قدر جیسے کہ اس کی قدر پہچاننے کا حق تھا۔ والارض جميعا قبضته یوم القیامۃ والسماوات مطویات بیمینہ سبحانہ وتعالی عما یشرکون۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اسی کی قبضہ قدرت میں ہیں تمام زمینیں یوم قیامت پر، اور آسمان اس کے دائیں ہاتھ میں لپٹے ہوں گے، اور وہ پاک ہے اور برتر ہے ان تمام معبودان باطلہ سے جن کو وہ اللہ رب العزت کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں۔ میری بہنوں، یہ آیات مبارکہ انسان کو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں سر نیاز تسلیم خم کرنے پر آمادہ کر دیتے ہیں۔ ہم وہ بندے ہیں کہ جن کے بارے میں قرآن نے فرمایا کہ ان میں سے اکثر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے والے نہیں ہیں۔ یہی آیہ مبارکہ ہمیں اللہ رب العزت کی قدر پہچاننے کی طرف یوں مائل کرتی ہے، جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبہم، کہ مومن تو وہ ہیں کہ جب ان کے سامنے اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل کانپ اٹھتے ہیں۔ گویا اللہ کے ذکر کا تقاضا کیا ہے کہ انسان کے جب سامنے جب اللہ رب العزت کا ذکر کیا جائے تو ہیبت سے،
खौफ से वो थरथरा उठे, अल्लाह ताला की बारगाह में अपने आमाल का हिसाब देने पर लर्ज़ा बरहंदाम हो जाए। अब यहाँ पर एक और चीज़ मैं वाज़ेह करती चलूँ, अल्लाह ताला की कदर पहचानने से क्या मुराद है? अल्लाह ताला की कदर पहचानने से मेरी बहनों मुराद ये है कि उसकी शान के लायक उसकी अताअत व फर्माबरदारी की जाए। अल्लाह ताला ने जिन मनहियात से रोका उनसे मना हो जाया जाए, और जिन अमूर को बजा लाने का हुक्म दिया, बंदगाने खुदा का वजीफा ये है कि वो इन तमाम अमूर को बहुस्नो खूबी बजा लाएं। आखिरी रुकू में, रुकू नंबर 8 में बहुत डिसाइसिवली अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस सूरह मुबारका का इख्तिताम फरमाया। यहाँ रोज़े क़यामत कुफ़ार के दोज़ख में दाखिले और उनके अहवाल के मुतल्लिक़ बयान फरमाया, और उसके बाद मुत्तकीन के जन्नत में दाखिले और उनके अहवाल के मुताबिक बयान फरमाया। इन पूरी कैफियत का रुकू नंबर 8 में जिक्र है, और ये वाज़ेह करता है उन फरमाबरदार लोगों के साथ जो सलूक किया जाएगा और जो नाफरमानों का अंजाम होगा, और जिस अजाब और अकूबत को वो पहुंचेंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसको पूरे शरोबस से इस आयत मुबारका के अंदर बयान फरमाया है। फिर सूरह मुबारका के आखिरी हिस्से में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बयान फरमाया कि अल्लाह ताला पूरे हक के साथ, पूरे अदल इंसाफ के साथ लोगों के दरमियान फैसला फरमाएंगे। इसी पर इस सूरह मुबारका का इन कलेमात पर इख्तिताम होता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अपनी कदर पहचानने की तौफीक अता फरमाए, अपनी शान के लायक हमें अताअत की तौफीक अता फरमाए। इसके बाद पारा नंबर 24 की में जो नेक्स्ट सूरह मुबारका है वो सूरह मोमिन है। सूरह मोमिन की 85 वर्सेस हैं, इसके 9 रुकू हैं, और इसके अल्फाज की तादाद 1199 है, और लेटर्स की तादाद 4960 है। सूरा का नाम मोमिन इसकी वर्स नंबर 28 से माखूज है। इस सूरह मुबारका को गाफिर यानी गुनाहों को बख्शने वाला और अतोल यानी लुत्फो करम फरमाने वाला भी कहा गया है, और ये दोनों नाम भी इस सूरह मुबारका की वर्स नंबर 3 से माखूज हैं। इस सूरा में अल्लाह ताला ने फरिश्तों का आखिरत में मोमिनों के लिए दुआ करना और उनके लिए मग़फ़िरत मांगने का बयान फरमाया है। उसके बाद तौहीद के मुनकिरीन को दलाइल देकर तौहीद बारी ताला को एक्सेप्ट करने की दावत दी गई है, और इसके बाद मुनकिरीन का रोज़े महशर क्या हाल और अंजाम होगा उसके बारे में भी शरोबस से रोशनी डाली गई है। और इसके साथ साथ उम्म साबका यानी कौम नूह और दीगर कौमों का भी तफसील से इस सूरह मुबारका के अंदर जिक्र किया गया है। चूंकि ये मक्की सूरा है और ये उस वक्त नाजिल हुई जब इस्लाम अपनी तमाम तर दिलावेज तालीमात के साथ लोगों के कलूबो अज़हान को फतह कर रहा था, मुसख्खर कर रहा था। हज़ारों मुश्किलात के बावजूद सलीमुत्तबा लोग इस्लाम के हल्के में पनाह ले रहे थे, और हज़ारों कठिनाइयों के बावजूद कुर्बानियाँ देते हुए इस्लाम का हल्का रोज़ अफसों तरक्की कर रहा था। इस सारे एटमॉस्फेयर के अंदर कुफ़ार के सरगनों को अपने पाँव के नीचे से ज़मीन और तख्त सिरकते हुए महसूस हो रहे थे। इसी खौफ ने उन्हें मुश्तइल किया और उन्होंने हुज़ूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपके मुत्तबईन पर तरह तरह के इल्ज़ामात लगाने शुरू कर दिए और कुरान पाक की तालीमात को चैलेंज करना शुरू कर दिया। उनका बुनियादी मकसद ये था कि किसी तरह से इस्लाम के असर को ख़त्म किया जा सके। कभी वो कुरान को का कलाम इलाही होने की तरदीद करते और कभी वक़ूए क़यामत पर एतराज़ात करते। इस पूरी सूरह मुबारका के अंदर यही बुनियादी मज़ामीन हैं और इन तमाम शकूक व शबहात का अज़ाला किया गया है। इस सूरा का आगाज़ हामीम से होता है जो कि हरूफ मुक़त्तियात हैं, और इसके रुकू नंबर 1 और 2 में
इन्हीं सिफात का बयान है। कुरान पाक की हक्कानियत के बारे में बताया जा रहा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सिफात, अल्लाह ताला की वहदानियत पर दलाइल मिलते हैं और इसके साथ बंदगाने खुदा की सिफात भी बयान की गई हैं। आयात इलाही में झगड़ा करने वालों का कुफ्र और उनका फिस्क वाज़े किया गया है और आखिरत में उनको वईद सुनाई गई है। और इसके साथ जो इस सूरह मुबारका का मरकजी मजमून है वो यहाँ पर बयान किया गया है। अल्लाह ताला ने इस सूरह में मुबारका के अंदर फरिश्तों की उस दुआ का जिक्र किया जो उन्होंने मोमिनीन के लिए की। फरिश्ते बारगाहे इलाही में दुआ गो हुए, वाक़ी है मुझसे आती व मनित्तक़िस्सय्यिआति यौमइज़िन फ़क़द रहिमतहु ज़ालिका हुवल फ़ौज़ुल अज़ीम। ए अल्लाह, ए बारी ताला, बचा ले इन्हें सय्यात से, और जिसको तूने उस दिन सय्यात से बचा लिया तो गोया उस पर तूने अपनी रहमत फरमाई, और बिलाशुबा ये बहुत बड़ी कामयाबी है। मुफस्सिरीन कराम ने यहाँ पर सय्यात के दो माना बताए हैं। सय्यात का एक माना जो हम अमूमी तौर पर समझते हैं वो गलती, गुनाह या किसी खता का सरजद हो जाना है। और फरिश्तों की इस दुआ को भी दो मानों पर महमूल किया गया है, एक दुनियावी माना और एक उखरवी माना। जिस पहले माना का मैंने आपके सामने जिक्र किया वो दुनियावी सतह पर इस तरह से मुफस्सिरीन ने इसकी तशरीह की, साहिब ज़ियाउल कुरान भी ये बयान करते हैं कि ये माना इस तरह से मुतरश्शे है कि फरिश्ते अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ गो हैं कि बारे इलाह, इन मोमिन बंदों पर अपनी रहमत फरमा, इन्हें दुनिया में सय्यात से, खताओं के इर्तिकाब से, शैतान के वसाविस से दूर फरमा दे। और इसका दूसरा माना जो उखरवी लिहाज से किया गया वो ये है कि सय्यात से मुराद अकूबात हैं, यानी वो अंजाम या सजाएं जो आखिरत में इंसान को उनकी गलतियों की पादाश में दी जाएंगी। तो मुफस्सिरीन कराम कहते हैं कि इस दुआ के अंदर दोनों सतह शामिल हैं। फरिश्ते मोमिनीन के लिए उनकी ईमान की वजह से क़यामत में भी दुआ गो होंगे और उनकी सिफारिश करेंगे बारगाहे इलाही में, और दुनिया में भी उनके लिए दुआ गो हैं कि तू उन्हें दुनिया में भी माफ़ फरमा, और उसके बाद उनसे जो गलतियां, जो खताएं हो जाएं, मौला उन खताओं पर उन्हें बख्श दे। तो ये बहुत एक खूबसूरत बात है जिसकी तरफ इशारा किया गया। उसके बाद फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तौसीफ, उसकी सना का बयान है, और एक बहुत खूबसूरत आया मुबारका जो हमारे लिए हर वक्त मुस्तहज़र रखने के लायक है, हर वक्त हमें याद रखनी चाहिए। इरशाद बारी ताला है, फदउल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन वलौ करिहल काफिरून। बस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत करो उसके दीन में मुखलिस होते हुए, अगरचे कुफ़ार इसको नापसंद ही क्यों ना करें। हमारे लिए इसमें सबक ये है कि जब आप राह खुदा पर चलें, अताते बारी ताला इख्तियार करें, जिंदगी में रब की और उसके रसूल की लाइन को आप चुन लें, तो फिर इस जिंदगी में जो भी मुश्किलात आएं उन मुश्किलात पर साबित कदम हो जाएं। बंदगाने खुदा से खुदा को मतलूब क्या चीज़ है उसकी वजाहत इस आया मुबारका के अंदर की गई कि अखलास वो वाहिद चीज़ है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से बंदों को मतलूब है। राह खुदा में, राह हक में मरगजार, खेतियाँ और फूल कहीं भी नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरह बकरा में फरमाया, आप शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी साहब की तफसीर मिनहाजुल कुरान को इसकी तफसील के लिए देख सकते हैं कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह ताला इंसान को उसकी सबसे प्यारी चीज़ों से आजमाएगा। ठीक है, चाहे वो उसकी जान है, चाहे वो उसका मालो दौलत है, चाहे वो उसकी औलाद है। तो मेरी बहनों, जो अल्लाह के रास्ते में आ जाएगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये देखना चाहेगा कि वो बंदा मेरी राह में कितना सच्चा है, कितना अखलास से काम करता है। इन सूरतों से इस आया मुबारका का रब्त ज़रा महसूस करें कि वो कुफार जो शबो रोज़ मुसलमानों पर ताना और तशनी के तीर बरसा रहे हैं, और इसके साथ साथ
انہیں جسمانی تکالیف دے رہے ہیں، ان سے معاشی مقاطع کیا جا رہا ہے، زندگی کو گزارنا انتہائی کٹھن ہوتا جا رہا ہے۔ اس کے باوجود وہ لوگ نہ صرف اپنی جان بلکہ اپنی اولاد اور اپنے قریب ترین لوگوں کی قربانیاں دینے سے بھی دریغ نہیں کر رہے۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ لوگوں کو، اپنے بندوں کو اپنی راہ میں خالص ہونے کی طرف دعوت دے رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے بارگاہ میں اپنے دین کے ساتھ ایسی ہی خالصیت عطا فرمائے جو وہ ہم سے چاہتا ہے۔ اسی رکوع کے اندر پھر احوال قیامت کا بھی ذکر کیا گیا، جزا و سزا سے متعلق قیامت کے احوال کو تفصیل سے بیان کیا گیا، اور پھر بتایا گیا کہ اللہ تعالیٰ ہی ہے جس کے احاطہ ادراک میں، جس کی قدرت میں کائنات کی ہر چیز ہے۔ ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کی صفات کا بیان کیا گیا۔ اس کے بعد رکوع نمبر 3 میں ایک بہت اور اہم موضوع کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے، اور وہ موضوع ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بعثت و رسالت کا۔ جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو مبعوث کیا تو اس وقت ہم اب تک کافی بار فرعون کے بارے میں اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعوت و تبلیغ کے واقعات کو اور آپ کے اعداء کی سازشوں کو اس سے پہلے 23 پاروں تک کافی حد تک کور کر آئے ہوں گے۔ اس سورہ مبارکہ میں اس کا بھی بیان کیا گیا۔ پھر ایک ٹرائنگل آف ایول بیان کیا گیا، یعنی 3 نکاتی برائی کو بیان کیا گیا۔ فرعون، حامان اور قارون کا تذکرہ کیا گیا کہ کس طرح سے انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کو کہا فَقَالُوا سَاحِرٌ كَذَّابٌ کہ یہ جھوٹا ہے، اور فرعون کو حامان نے اکسایا، ایک اوپینین کریٹ کی کہ فرعون حضرت موسیٰ علیہ السلام کو قتل کر دے۔ اس سازش کے موقع پر اس سورہ مبارکہ کی ورس نمبر 28 میں اور اس کے بعد آگے طویل آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے ایک مرد مومن کا ذکر فرمایا اور اس کے مکالمے کا تفصیل سے ذکر فرمایا۔ میں یہاں آپ کو بتاتی چلوں کہ اسی مرد مومن کے واقعے کو بیان کرنے کی خاطر اس سورہ مبارکہ کا نام مومن رکھا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اور ملت فرعون میں سے ایک مرد مومن نے کہا جو اپنا ایمان چھپائے ہوئے تھا، کیا تم اس شخص کو قتل کرنا چاہتے ہو صرف اس لیے کہ اس نے کہا کہ اللہ میرا رب ہے اور وہ تمہارے پاس اپنے رب کی طرف سے روشن نشانیاں لے کر آیا؟ اگر وہ جھوٹ بولتا ہے تو اس جھوٹ کا وبال اسی کے سر ہے، اور اگر وہ سچ بولتا ہے تو پھر اس سچ کے نتیجے میں جو ہمارا رویہ ہے اس میں اللہ رب العزت کا وعدہ آن پہنچے گا۔ اس کے بعد یہ بتایا گیا کہ کس طرح سے اللہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیتا کسی اسراف کرنے والے کذاب کو۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر ان آیات مبارکہ کو بیان فرمانے سے ایک پروویژن بھی ملتی ہے، وہ یہ کہ غیر یقینی صورتحال میں جب دعوت کی تاثیر مطلوب ہو تو سرکمسٹانسز کو دیکھتے ہوئے ایمان کو کچھ وقت کے لیے چھپایا جا سکتا ہے۔ اس پورے مکالمے سے یہاں پر ایک حکیمانہ انداز دعوت نظر آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس بندہ خدا مرد مومن کا ذکر فرمایا جو نبی بھی نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے اتنا پسند فرمایا کہ اس سورہ مبارکہ کے اندر تفصیل سے اس مرد مومن کا ذکر کر دیا گیا۔ یہاں داعین کے لیے ایک نمونہ عمل بھی ہے، اور پھر اس کے بعد حضور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بارگاہ الہی میں ان مصائب و مشکلات کے ضمن میں صبر کرنے کی تاکید فرمائی، اور رب تعالیٰ کی بارگاہ میں استغفار کی تاکید فرمائی گئی۔ جس آخری بات پر ہم آج کے اس سیشن کا اختتام کریں گے وہ بہت خوبصورت ورڈز ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور تمہارے رب نے فرمایا کہ تم لوگ مجھ سے دعا کیا کرو، میں اس دعا کو ضرور قبول کروں گا۔ میری بہنوں، یہاں پر دعا کی افادیت پتہ چلتی ہے۔ آپ ذرا حالات و واقعات کا اندازہ لگائیں کہ مشکلات، کٹھنائیوں
اور انتہائی کٹھن حالات کے باوجود اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو ثابت قدم رہنے کا حکم دیتا ہے۔ پھر دعوت کی اسٹریٹجیز چینج ہوتی ہوئی ہمیں نظر آتی ہیں، اور اس کے بعد پھر کبھی مختلف دلائل کے ذریعے اور کبھی صبر کا دامن پکڑتے ہوئے اخلاص کے ذریعے دین اسلام پر کاربند رہنے کی تاکید کی جاتی ہے۔ اور پھر آخر میں یہ بتایا جاتا ہے کہ جب یہ تمام چیزیں تمہیں کسی طور بھی کارآمد نہ لگیں، بے بسی اپنی انتہا کو پہنچ جائے، کوئی لمحہ ایسا آ جائے کہ تمہیں اپنے حوصلے ٹوٹتے ہوئے محسوس ہوں، تمہیں کوئی مدد نہ پہنچے، تمہارے رفقا ساتھی ساتھ چھوڑ چکے ہوں، کوئی دنیاوی تمہارے پاس ایسی متاع نہ ہو جو اس وقت مشکل میں تمہارے کام آئے، تو پھر رب باری تعالیٰ کی بارگاہ میں سربسجود ہو جاؤ، سر تسلیم خم کر دو، اور پھر اس رب کی بارگاہ میں اس یقین کے ساتھ دعا کرو کہ تمہارے آنکھوں سے بہتے ہوئے آنسو یقیناً قبولیت کا مستعجاں فضا ثابت ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ کسی کو اپنی بارگاہ سے کسی سائل کو لوٹاتا نہیں ہے، یہی اس کی شان بے نیازی ہے۔ اور اللہ رب العزت جس کے پاس تمام جہانوں کی کنجیاں ہیں، یقیناً ہمارے تمام مسائل کا حل بھی اسی رب کے ہاتھ میں ہے۔ حضور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کے بارے میں فرمایا کہ دعا مومن کا ہتھیار ہے، دعا دین کا ستون ہے، اور دعا آسمانوں اور زمین کا نور ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا گو ہوں کہ وہ ہمیں زندگی کی مشکلات میں، کٹھنائیوں میں اپنی بارگاہ میں سر تسلیم خم کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے، اپنی بارگاہ میں دامن سوال دراز کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ایمان پر استقامت عطا فرمائے، اور جو کچھ ہم نے قرآن سے آج پیغامات لیے ہیں تا دم مرگ ہمیں ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ یہ قرآن ہماری شفاعت کرے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔